अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ग्रो विद हैदर। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखें। पाकिस्तान में आजकल बिजली की कीमतों में आए रोज इजाफा देखने में आता है और इतनी ज्यादा महंगाई में घर के अखराजात के साथ बिजली के बिल अदा करना बहुत ज्यादा मुश्किल बन चुका है और पाकिस्तान में हर कोई आजकल की महंगाई की वजह से परेशान है। ऐसे में बहुत से लोग अपने घरों में सोलर पैनल लगवा रहे हैं और बहुत से ऐसे अफराद हैं जो महंगी बिजली से बचना चाहते हैं और सोलर पैनल लगवाना चाहते हैं, लेकिन वो इतनी ज्यादा रकम एक साथ अदा नहीं कर सकते और ना तो सफेद पोश आदमी इतनी ज्यादा महंगी बिजली अफोर्ड कर सकता है। आज की वीडियो में आपको एक जबरदस्त ऑफर के बारे में बताएंगे जिससे आप महंगी बिजली के बिलों से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं, आजकल मार्केट में सोलर पैनल की कीमतें कम हो चुकी हैं क्योंकि 2024 में सोलर पैनल बहुत ज्यादा इंपोर्ट किए गए हैं और इसके अलावा बहुत सी नई कंपनीज मार्केट में आई हैं जिनके सोलर पैनल मियारी और सस्ते भी हैं। मार्केट में स्टॉक ज्यादा है और सेल कम, इसी वजह से सोलर पैनल की कीमतों में कमी की गई है। अगर आप महंगी बिजली से छुटकारा पाना चाहते हैं और आसान महाना एक साथ में अपने घर में या दुकान में या अपने ऑफिस में सोलर पैनल लगवाना चाहते हैं तो वीडियो मुकम्मल देखें क्योंकि ये सबसे बेहतरीन वक्त है सोलर सिस्टम लगवाने का, क्योंकि आजकल मार्केट में सोलर पैनल की कीमतें बहुत कम हो चुकी हैं और कोई नहीं जानता कि कब सोलर पैनल की कीमतें दोबारा बढ़ना शुरू हो जाएं। ऐसे में हर किसी की कोशिश है कि वो सोलर पैनल लगवाकर मुफ्त बिजली बनाए और अपनी जरूरत को पूरा करे, लेकिन बहुत से अफराद पैसे ना होने की वजह से इस सहूलत से फायदा नहीं उठा सकते। आपकी इस परेशानी का हल आज की हमारी इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। दोस्तों, एलाइड बैंक की जानब से एक शानदार सहूलत तमाम पाकिस्तानियों के लिए शुरू की गई है, एलाइड सोलर सिस्टम फाइनेंस के नाम से। आप नहायत आसानी के साथ इस सहूलत से फायदा उठा सकते हैं। पिछले साल जो सोलर सिस्टम 6 से 7 लाख रुपए का मिलता था वो इस वक्त आपको तकरीबन 4 से 4.5 लाख रुपए में मिलेगा और ये बेहतरीन वक्त है कि आप सोलर सिस्टम लगवाएं और फ्री बिजली इस्तेमाल करें। ऐसे अफराद जो इतने ज्यादा पैसे एक साथ नहीं लगा सकते वो एलाइड बैंक से माहाना किस्तों पर सोलर पैनल हासिल कर सकते हैं। एलाइड बैंक की इस ऑफर से आप अपनी मर्जी के मुताबिक किसी भी कंपनी का सोलर पैनल लगवा सकते हैं। सोलर प्लेटें, बैटरी, इन्वर्टर, तारें और इंस्टॉलेशन के मुकम्मल काम की रकम बैंक अदा करेगा और एलाइड बैंक सोलर फाइनेंस के लिए नहायत आसान शराइत रखी गई हैं। कौन से अफराद इस सहूलत से फायदा उठा सकते हैं, कितने साल की महाना एक साथ होंगी, डाउन पेमेंट कितनी अदा करनी होगी, कितनी पावर का सोलर सिस्टम लगवा सकते हैं और आपकी महाना किस्त कितनी बनेगी, तमाम इंफॉर्मेशन वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा, आपके लाइक्स और कमेंट्स हमारे लिए बहुत ज्यादा अहमियत के हामिल होते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट कर लें ताकि आइंदा आने वाली मालूमाती वीडियोस आपको बर वक्त और सबसे पहले मिलती रहें। एलाइड बैंक सोलर फाइनेंस की तफसील देखते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये एलाइड बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट है। एलाइड सोलर सिस्टम फाइनेंस के साथ एक रोशन मुस्तकबिल डिस्कवर करें और बिजली के बड़े बिलों को अलविदा कहें। एलाइड सोलर सिस्टम फाइनेंसिंग के जरिए मुफ्त बिजली बनाएं। आज ही इस सहूलत से फायदा उठाएं और अपने पैसे बचाएं। एलाइड सोलर फाइनेंस फीचर्स एंड बेनिफिट्स देखते हैं। आप कम से कम 2 लाख और ज्यादा से ज्यादा 30 लाख रुपए तक फाइनेंस हासिल कर सकते हैं, यानी आप अपनी मर्जी और अपनी जरूरत के मुताबिक 2 लाख से 30 लाख रुपए तक का सोलर सिस्टम लगवा सकते हैं। लेकिन वीडियो देखने वाले तमाम अफराद को मशवरा देना चाहूंगा कि अपनी जरूरत से ज्यादा पावर का सोलर सिस्टम ना लगवाएं ताकि बचत के साथ साथ आपकी महाना किस्त भी कम बने। स्टेट बैंक की रीफाइनेंस स्कीम के तहत सिर्फ 6% मार्कअप आपसे लिया जाएगा। आप अपनी सहूलत के मुताबिक कम से कम 1 साल और ज्यादा से ज्यादा 7 साल के लिए सोलर फाइनेंस ले सकते हैं, यानी आप 84 माह का इंस्टॉलमेंट प्लान मुंतखब कर सकते हैं। सोलर पैनल फाइनेंस के लिए कम से कम 30% डाउन पेमेंट अदा करनी होगी। फर्ज करें आप 2 लाख रुपए का सोलर पैनल लगवाना चाहते हैं तो 60,000 रुपए डाउन पेमेंट बैंक को अदा करनी होगी। ये सहूलत या तो दरखास्त देने वाले के वालदैन, बेटे, बेटी, शरीके हयात की मलकियत वाले घर के लिए हासिल की जा सकती है या जिस प्रॉपर्टी पर सोलर पैनल लगवाना चाहते हैं वो दरखास्त देने वाले के नाम पर होनी चाहिए। अगर प्रॉपर्टी किसी और के नाम पर होगी तो दूसरे फर्द को को एप्लीकेंट बनाया जाएगा। किसी तरह के हिडन चार्जेस आपसे नहीं लिए जाएंगे। सिंपल और इजी डॉक्यूमेंटेशन होगी। सबसे शानदार बात यह है, आपसे किसी तरह की एडवांस एप्लीकेशन फीस नहीं ली जाएगी। आपकी एप्लीकेशन एक्सेप्ट होने के बाद आपसे दरखास्त फीस ली जाएगी, जबकि पाकिस्तान में मौजूद दीगर बैंक आपसे एडवांस फीस लेते हैं और अगर किसी न किसी वजह से दरखास्त रिजेक्ट हो जाए तो दरखास्त फीस वापस भी नहीं मिलती। एलाइड सोलर फाइनेंस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखते हैं। सोलर फाइनेंस के लिए दरखास्त देने वाला पाकिस्तानी होना चाहिए,
آپ کی ایج کم از کم 21 سال اور زیادہ سے زیادہ 59 سال تک ہونی چاہیے۔ جاب کرنے والے اور کاروباری افراد کے لیے شرائط مختلف رکھی گئی ہیں۔ اگر آپ جاب کرتے ہیں تو آپ کی جاب پرماننٹ ہونی چاہیے۔ جاب کی مدت کم از کم 2 سال ہونی چاہیے۔ آپ کا ریگولر بینک اکاؤنٹ الائڈ بینک یا پاکستان کے کسی بھی بینک میں 6 ماہ سے ہونا چاہیے۔ سولر فنانس اپلائی کرنے کے لیے آپ کی ماہانہ سیلری کم از کم 50,000 روپے ہونی چاہیے۔ الائڈ بینک سے سولر فنانس حاصل کرنے کے لیے دوسرے بینکوں کی طرح سیلری اکاؤنٹ الائڈ بینک میں ہونے کی شرط نہیں رکھی گئی۔ اگر آپ کسی بھی بینک کا اکاؤنٹ استعمال کرتے ہیں تو آپ سولر فنانس اپلائی کر سکتے ہیں۔ کاروباری افراد کا بینک اکاؤنٹ الائڈ بینک میں 1 سال سے ہونا چاہیے۔ ایسے کاروباری افراد جن کا اکاؤنٹ کسی اور بینک میں ہے ان کا اکاؤنٹ 2 سال سے ہونا چاہیے۔ اگر آپ کا اکاؤنٹ الائڈ بینک میں ہے تو آپ کا موجودہ کاروبار 2 سال سے ہونا چاہیے۔ اگر آپ کا اکاؤنٹ کسی اور بینک میں ہے تو آپ کا اکاؤنٹ 3 سال سے ہونا چاہیے۔ الائڈ بینک کے کاروباری افراد کی ماہانہ آمدن 75,000 روپے ہونی چاہیے۔ کسی دوسرے بینک کے اکاؤنٹ والے کاروباری افراد کی ماہانہ آمدن 1 لاکھ روپے ہونی چاہیے۔ اب یہاں بہت سے جاب والے اور کاروباری افراد ایسے ہیں جن کی ماہانہ آمدن بینک کی شرط سے کم ہے۔ بینک کی جانب سے ان کے لیے ایک سہولت یہ ہے کہ آپ اپنے بھائی، والدین یا بیوی کو اپنا کو ایپلیکینٹ بنا سکتے ہیں۔ آپ کی ماہانہ آمدن اور کو ایپلیکینٹ کی ماہانہ آمدن ملا کر آمدن کی شرط کو پورا کیا جائے گا۔ آج کل سولر پینل سستے ہونے کی وجہ سے آپ 4 سے 5 لاکھ میں 3 سے 4 کلو واٹ کا سولر پینل لگوا سکتے ہیں، جس سے آپ ایک اے سی، ایک فریج، لائٹس اور گھر کے پنکھے وغیرہ چلا سکتے ہیں، اور آپ کی ماہانہ قسط بھی کم اور مناسب ہوگی جو آپ بآسانی ہر ماہ بینک کو ادا کر سکتے ہیں۔ سولر فنانس کے لیے ضروری ڈاکومنٹس دیکھتے ہیں۔ آپ کے پاس فل ایپلیکیشن فارم ہونا چاہیے۔ سولر فنانس کے لیے ایپلیکیشن فارم آپ کو الائڈ بینک کی کسی بھی نزدیکی برانچ سے مل جائے گا۔ درخواست دینے والے کے پاس CNIC کی کاپی ہونی چاہیے۔ آپ کے پاس کو ایپلیکینٹ کے CNIC کی کاپی بھی ہونی چاہیے۔ اگر پراپرٹی کی ملکیت کسی اور کے نام پر ہے تو اس کے CNIC کی کاپی بھی دینی ہوگی۔ درخواست دینے والے کے پاس 2 ریسنٹ پاسپورٹ سائز تصویریں ہونی چاہیے۔ آپ کے پاس انکم ڈاکومنٹس ہونے چاہیے جن میں سیلری سلپ، سیلری سرٹیفکیٹ، بینک سٹیٹمنٹ، ٹیکس ریٹرن اور انکم ایسٹیمیشن رپورٹ شامل ہوگی۔ آپ کے پاس پراپرٹی اونرشپ کا پروف ہونا چاہیے۔ کاروبار کی صورت میں بینک اکاؤنٹ مینٹیننس سرٹیفکیٹ دینا ہوگا۔ پروپرائٹرشپ لیٹر کی ضرورت بھی ہو سکتی ہے۔ گھر کی ملکیت یا مشترکہ پراپرٹی کی صورت میں پرسنل گارنٹی لیٹر دینا ہوگا۔ پارٹنرشپ کی صورت میں پارٹنرشپ ایگریمنٹ دینا ہوگا۔ سروے رپورٹ کے ساتھ سروے کرنے والی کمپنی کی کوٹیشن بھی دینی ہوگی جس میں کمپنی کی جانب سے سولر سسٹم کی کاسٹ لکھی جائے گی۔ سولر سسٹم وینڈر الائڈ بینک سے منظور شدہ ہونا چاہیے۔ آپ صرف ایسی کمپنی سے سولر پینل لگوا سکتے ہیں جو الائڈ بینک سے منظور ہو۔ یہ چند ضروری ڈاکومنٹس آپ آسانی کے ساتھ ارینج کر سکتے ہیں۔ بینک کی جانب سے سولر فنانس کے لیے کسی طرح کی ضمانت یا گارنٹی نہیں لی جائے گی۔ دوبارہ بتاتے چلیں، آپ کم از کم 2 لاکھ اور زیادہ سے زیادہ 30 لاکھ روپے سولر فنانس الائڈ بینک سے لے سکتے ہیں۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی ری فنانس اسکیم کے تحت مارک اپ صرف 6% لیا جائے گا۔ اس وقت پاکستان میں سولر پینل کی قیمتیں کم ہیں اور یہ سب سے بہترین وقت ہے سولر سسٹم لگوانے کا، کیونکہ بجلی کی قیمتوں میں آئے روز اضافہ ہوتا رہتا ہے اور ہر کوئی اتنی مہنگی بجلی افورڈ نہیں کر سکتا۔ اگر آپ الائڈ بینک سولر فنانس سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو ضروری کاغذات کے ساتھ بینک کی کسی بھی نزدیکی برانچ میں جا کر اپنی درخواست جمع کروا سکتے ہیں۔ قرض واپسی کی مدت آپ کو زیادہ سے زیادہ 7 سال ملے گی۔ ڈاؤن پیمنٹ 30% ادا کرنی ہوگی، باقی رقم بینک فنانس کرے گا۔ سولر فنانس کی درخواست زیادہ سے زیادہ 15 دن میں منظور ہو جائے گی۔ الائڈ سولر سسٹم فنانس کی انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہے۔ اگر مزید کچھ جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ ہماری کوشش ہوگی آپ کے تمام کمنٹس کا جواب لازمی دیا جائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کر دیں تاکہ آپ کی شیئر کی گئی ویڈیو سے کوئی اور بھی فائدہ اٹھا سکے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں آئندہ بھی آپ کو ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن لازمی دبائیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔